औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं हूं फैसल सैयद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ जहाँ भी होंगे रब तआला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, महंगाई का सयापा और रज़ा रब्बानी साहब पेट्रोल की कीमत बढ़ने पर हुकूमत पर बरस पड़े। मरियम साहिबा भी पेट्रोल की कीमतें बढ़ने पर सीख पा हो गई। जी हाँ, महंगाई का ये आलम है कि गरीब आटे की मौत मर रहा है। ताज़ा तरीन आप अगर खबरें देखें तो उसमें नान भाई जो है उन्होंने ईद के बाद मुल्क में शटर डाउन हड़ताल जो है उसका ऐलान कर दिया है। उनका कहना है कि हमें जिस रेट पर आटा मुहैया किया जा रहा है, गंदम मुहैया की जा रही है, उस पर हम नान और रोटी सेल नहीं कर सकते, क्योंकि एलपीजी की कीमतें बढ़ चुकी हैं, गैस की कीमतें बढ़ चुकी हैं, बिजली की कीमतें बढ़ चुकी हैं, हमारी जो उजरतें हैं वो बढ़ चुकी हैं। तो ऐसे में हम 30 रुपये, 40 या 50 रुपये का नान फरोख्त नहीं कर सकते। गोया अब नान क्या रोटी 75 की मिलेगी, नान 100 का मिलेगा, ये आने वाला वक्त बताएगा। मगर नाज़रीन, रज़ा रब्बानी साहब सेनेट में हुकूमत पर बरस पड़े। उनका आप देखें किस कदर कौम का दर्द है। वो कहते हैं कि मैं आज सेनेट में जब दाखिल हुआ तो यहाँ मुझे सेनेट की ईवान की जो दीवारें हैं वो लरजती हुई नज़र आई। वो मुझे ये पुकारती हुई नज़र आई कि मैंने पार्लिमान में क्या किरदार अदा किया, मैंने अवाम के लिए इस पार्लिमान में बैठकर क्या काम किया। ये मैं जब फ्लोर के अंदर आया तो मुझे मज़ीद आवाज़ें आनी शुरू होती हैं। ये पुकारती हैं दीवारें कि 73 के आइन का जो है हमने क्या किया। हम 69 के आइन के तहत काम कर रहे हैं, जिसमें वज़रा पार्लिमान को जवाबदेह नहीं होते थे। आज भी जनाब चेयरमैन इसी सूरत हाल से गुजर रहा हो। जनाब चेयरमैन, ये रज़ा रब्बानी साहब सख्त खफगी का इजहार कर रहे हैं। पेट्रोल की कीमत बढ़ चुकी है, अवाम किधर जाएगी। इस हुकूमत ने अवाम का जीना दोबर कर दिया है, कर्जे बढ़ चुके हैं। कहाँ है वज़ीर ख़जाना? मैं उनसे जवाब मांगना चाहता हूँ। सख्त किस्म की खफगी का इजहार कर रहे हैं। इतने सख्त शदीद किस्म के बरहम नज़र आते हैं महंगाई पर कि आप सोच नहीं सकते, तसव्वुर नहीं कर सकते। रज़ा रब्बानी साहब कौम का दिल में कितना दर्द रखते हैं, ये उनकी तकरीर के अल्फाज से जाहिर होता है। मगर नाजरीन क्या करें, सियासत एक ड्रामा है। सियासी लोग झूठे होते हैं, झूठ बोलते हैं, कौम को बेवकूफ़ बनाते हैं। रज़ा रब्बानी साहब इनके ये जज्बात इमरान खान के दौरे इक़्तिदार में थे, जब पेट्रोल उस वक्त 118 रुपये मेरा ख्याल हुआ था और कीमत 4 रुपये या 5 रुपये बढ़ाई थी। तो इनका दिल जो है वो अवाम के लिए तड़प रहा था, इतना शदीद तड़प रहा था कि वो लगता था भी रो पड़ेंगे। मगर आज ना तो अब 10 रुपये जो इस कीमत बढ़ाई गई, और अब पेट्रोल जो है वो कितने का हो चुका है, 350 रुपये का, मेरा हाल 1000 रुपये का 3-3.5 लीटर आता है। तो अब ना तो उस सेनेट की, उस ईवान की दीवारें लरजती हैं, ना उनको अवाम की पुकार सुनाई देती है। अब उनको आटे के पीछे मौत का रक्स जो है, क्या वो नज़र नहीं आता? क्या अब रज़ा रब्बानी साहब जो हैं वो तकरीर करेंगे
ہمیں انتظار ہے، قوم کو انتظار ہے ان کے ویسے ہی جذبات کا، جیسے انہوں نے اس وقت عمران خان کے دور میں اتنا دل ان کا جو ہے تڑپ رہا تھا، ایوان کی دیواریں لرز رہی تھیں اور ان کو پکار رہی تھی کہ جناب پارلیمان میں کیا رول کری، عوام کے لیے کیا کیا ہے۔ اب بھی تو پارلیمان میں ہیں، اب بھی تو اب دھڑلے سے جاتے ہیں، اب کیوں نہیں یہ ایوان لرزتا؟ اب عوام کی پکار کیوں نہیں سنائی دیتی؟ اس لیے کہ یہ سارا ڈرامہ ہوتا ہے، یہ سب عوام کی حمایت حاصل کرنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ عوام تو وہی ہے، مگر ان کے روپ بدلتے رہتے ہیں، ان کے چہرے بدلتے رہتے ہیں، ان کے احساسات جو ہیں وہ محض دکھاوا ہوتے ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ مریم صاحبہ بہت بڑے جلسے سے خطاب کر رہی ہیں، کیونکہ مہنگائی اس دور میں، وہ جو مہنگائی تھی انہوں نے اسے ایک ہوا بنایا ہوا تھا۔ حالانکہ کرونا کے دور سے عمران خان صاحب نے جس طرح قوم کو نکالا، شاید ہی کوئی مائی کا لال ہو جس نے اپنے ملک کو اس طرح سے اس کے لیے سٹینڈ لیا ہوگا۔ دنیا لاک ڈاؤن کا شکار ہو چکی تھی اور عمران خان نے اپنے ملک کو چلایا رکھا۔ اس وقت مریم صاحبہ جلسے میں کہتی ہیں، یہ کہاں جائیں گے یہ لوگ غربت کے مارے، پیٹرول کہاں سے ڈلوائیں گے؟ یہ اس حکومت نے عوام کو مار کے رکھ دیا ہے، عوام رل گئی ہے، ہر طرف سے واہ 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 کی نعرے بلند ہو رہے ہیں۔ تو پیٹرول وہ کہہ رہی تھیں کہ 118 روپے لیٹر، غریب کہاں سے موٹر سائیکل میں پیٹرول ڈلوائے گا؟ کیسے ان کا گزارا ہوگا؟ تو مریم صاحبہ کے لیے آج بھی قوم جو ہے ان کی اسی تقریر کا اور اسی جو ہے وہ جو تنقید تھی اس کی منتظر ہے کہ کاش ویسے ہی عوام میں آئیں اور پھر ویسے ہی وہ کہیں کہ اب غریب کہاں سے روٹی کھائے گا کہ نان 50 روپے کا ہو گیا ہے، آٹا 7,000 روپے من ہے، اور عوام جو ہے آٹے کے لیے رل رہی ہے۔ یہ پیٹرول جو ہے وہ 350 روپے کا لیٹر ہے۔ کاش مریم صاحبہ آج بھی انہی جذبات کا اظہار کرے، کیونکہ ان کے چچا کی حکومت ہے۔ اپنے چچا کی حکومت میں تو انہیں زیادہ آواز اٹھانی چاہیے، کیونکہ وہ نون لیگ کی اب ماشاءاللہ سے CEO ہے، چیف آرگنائزر ہے، بڑے اختیارات ہیں ان کے پاس، یہ حکومت ان کے کنٹرول میں ہے۔ کاش وہ اپنے چچا سے پوچھیں یہ لوگ کیوں مر رہے ہیں، آٹے کے پیچھے کیوں بلک رہے ہیں، مگر ایسا نہیں ہوگا۔ میں نے کہا نا، سیاست ڈرامے کا نام ہے، یہ روپ بدلتی ہے۔ عوام کو صرف ہر سیاستدان کا یہ مدعا ہوتا ہے کہ ایسا کون سا عوام کی رگ ہے جسے قابو میں کیا جائے، کہ جس سے عوام ہمارے پیچھے بھیڑ بکریوں کی طرح چل پڑے، اور عوام بھیڑ بکریوں کی طرح چلتی رہی ہے، مگر اب نہیں۔ اب یہ بھیڑ بکریاں جو ہیں انہیں سمجھ آ گئی ہے کہ ہمارا چرواہا ہمیں اپنی مرضی کی چراگاہوں کی طرف تو لے جاتا ہے، مگر ہمیں چھوڑ کر اونچی ٹیکری پر بیٹھ جاتا ہے اور اس جلے ہوئے میدان میں چھوڑ دیتا ہے جہاں کھانے کو نہ چارہ ہوتا ہے نہ پینے کو پانی ہوتا ہے۔ تو یہ ہے، یہ بھیڑ بکریاں شاید جاگ چکی ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔